अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिना एजाज। आप देख रहे हैं वीकेंड विद हिना। इस वीकेंड पे मैंने सोचा कि किसी एक मुख्तलिफ शख्सियत से आपकी मुलाकात कराती हूँ। मुख्तलिफ से मतलब मेरा ये है, कहने का मतलब ये है कि कोरोना के वक्तों में सबसे ज़रूरी और अहम था कि आपको हस्पताल, लाहौर का एक बहुत बड़ा हस्पताल दिखाया जाए, नेशनल हॉस्पिटल, जहाँ पे कोरोना वार्ड भी है, लेकिन अब वो कोरोना वार्ड खाली है। खाली क्यों है? क्योंकि ऑफ कोर्स द नंबर ऑफ केसेस जिन्होंने पीक किया था ईद उल फितर के बाद, उसमें बहुत बड़ी एक कमी नजर आई। अभी क्या हालात हैं हॉस्पिटल के अंदर, क्या प्रोटोकॉल्स हैं, क्या सिचुएशन कोरोना की चल रही है, इस बीमारी की चल रही है फिलहाल पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में, इसका जवाब एक डॉक्टर से बेहतर कोई नहीं दे सकता। और मैं किसी आम डॉक्टर की बात नहीं कर रही, मैं डॉक्टर शाहिदा ख्वाजा की बात कर रही हूँ, जो CEO है नेशनल हॉस्पिटल की और हेड ऑफ एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट भी हैं। एंड उन्होंने अपनी आंखों से जो हालात देखे, जो मंजर आम हो गए इस अस्पताल में, बल्कि हर अस्पताल में, उन्हीं की जुबानी सुनेंगे आज। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपके? Thank you. Assalamu alaikum Hina. Good to see you here in the hospital. Thank you. And डॉक, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अभी तो मास्क में आपसे मिली हूँ, आई थिंक आपसे कोई 4-5 महीने बाद मुलाकात हुई है। इतने सारे आपने मास्क पहने हुए थे, 3-3। मुझे ये समझाइए 3 मास्क क्यों पहनने पड़े? एक्चुअली मैं जैसे सब जितने भी फ्रेंड्स और जानने वाले मिलते हैं, मैं सबको यही कहती हूँ, देखो हमें अपनी प्रोटेक्शन खुद करनी है, और इस प्रोटेक्शन में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि हम अपने मास्क के साथ अपनी नोज़ और माउथ को कवर्ड रखें, बिकॉज द सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इज़ थ्रू एरोजोल। हमारी जो खांसी और उसके साथ जो सिक्रीशंस निकलती हैं उसके साथ स्प्रेड करता है। तो इसलिए 3 मास्क पहनने का ये पर्पज़ है। जो मैं पहनती हूँ, मोस्टली लोग 2 ही पहनते हैं, मैं तीसरा इसलिए पहनती हूँ ताकि जो मेरा N95 हो वो इतना ज़्यादा एक्सपोज ना लगे। और सेकेंडली ये है कि मास्क के साथ आप अपने आप को भी प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, और आप जो दूसरा बंदा आपके पास है उसको भी प्रोटेक्ट करते हैं। सो मास्क इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, जिससे आपकी अपनी भी हिफाजत है और जो आपके पास दूसरा बंदा है उसकी भी हिफाजत इसी के साथ है। राइट। तो आजकल सर्जरीज चल रही है फुल स्विंग में? जी बिल्कुल, माशाल्लाह सारा काम बैक टू नॉर्मल हो गया है, क्योंकि गॉड हैड बीन वेरी काइंड। हमारी जो कोरोना की जो इतनी इमरजेंसीज और जो ओवरवेलमिंग सिचुएशन थी वो सारी अब अंडर कंट्रोल है। हमारे पास हॉस्पिटल में आई थिंक इन द पास्ट 2 वीक्स वी हैवंट हैड एनी पेशेंट, बल्कि हमने कोरोना के हाँ जी कोई कोरोना का पेशेंट नहीं आया। अगर कोई इक्का दुक्का आया भी है नॉन सीरियस, तो गवर्नमेंट ने खुद ही एडवाइस किया था कि म्यो हॉस्पिटल को उन्होंने फिलहाल कोरोना पेशेंट्स के लिए रखा है, वो डाइवर्ट कर दिया, वो फिर उधर भेज देते हैं। हमने जगह सारी रखी हुई है कि खुदा ना खास्ता, जी बिल्कुल, कि खुदा ना खास्ता अगर सेकंड सर्ज आती है, क्योंकि अब अवाम को फिलहाल खुली छुट्टी है, लेकिन उसमें भी मुझे बड़ा यकीन है, मुझे नहीं बल्कि हम सब डॉक्टर्स को ये यकीन है कि अगर लोग अपनी हिफाजत करेंगे तो उससे इंशाल्लाह कोई ऐसा सर्ज नहीं आएगा। बट वी आर रेडी फॉर ऑल द इवेंचुअलिटीज। और मैं एक और चीज आपको बताऊं, नेशनल हॉस्पिटल लाहौर का पहला अस्पताल था जिसने सबसे पहले कोरोना के मरीजों को लेना शुरू किया, बिल्कुल लेना शुरू किया था। तमाम प्रोटोकॉल्स, SOPs फॉर द पेशेंट्स हु आर कमिंग इन इमरजेंसी उनके बन गए थे, हाई डिपेंडेंसी यूनिट में रखने वाले पेशेंट्स के बन गए थे, रेगुलर पेशेंट्स के बन गए थे। एंड हमारी माशाल्लाह टीम बहुत अच्छी थी जिन्होंने इन पेशेंट्स को बहुत अच्छी तरह हैंडल किया। डॉक्टर शाहिदा, मुझे बताइए, वो जब मंजर अब आपकी आंखों से अक्सर गुजरते होंगे ना, आई एम श्योर कि जब आप घर भी जाती होंगी तो वो चीखो पुकार, वो कोरोना के जो कह लीजिए हैवी ड्यूटी औकात थे, वो क्या थे? अल्लाह मियाँ कभी कोई ऐसा टाइम ना आए। उस वक्त सबसे ज्यादा अफसोस ये होता था देख के पेशेंट को कि जब वो आता था तो उसको अपने घर वालों की क्लोजनेस नहीं थी उसके पास। साइकोलॉजिकली एक उसके लिए वो ट्रॉमा था कि जी अपने, क्योंकि इनिशियली गवर्नमेंट ने कहा था कि नोबडी कैन कम क्लोज टू द कोरोना पेशेंट्स, इसलिए उन SOPs के मुताबिक किसी का कोई फैमिली मेंबर उसके करीब नहीं आ सकता था। तो वो जो लोनलीनेस की एक फीलिंग थी, दैट वाज टेरिबल फॉर पेशेंट्स। उससे वो फर्दर डिप्रेशन में चले जाते थे। और जब वो कोई पेशेंट बहुत सीरियस होता था, यू कांट इमेजिन, मतलब एक पेशेंट है HDU में, उसने खाना खाया है,
खाना खा के जैसे लेटा है, देखते हुए एकदम से उसकी जो स्क्रीन होती थी फ्लैट हो जाती थी, इसलिए कि उसका हार्ट एकदम से काम करना बंद कर देता था। मतलब ये कोरोना ऐसा वायरल इन्फेक्शन था कि इसका पता ही नहीं था इनिशियली, स्पेशली कि इसने बॉडी के किस हिस्से पे असर करना। बड़ी उम्र के लोगों को ज्यादा होता था, यानी कि जो पेशेंट्स आपके पास आ रहे थे वो बड़ी उम्र के थे या फिर उसमें यंग अफराद भी थे? इनिशियली जो आए हैं वो यही थे, कुछ थोड़े से सीनियर सिटीजन्स और वो पेशेंट स्पेशली जिनको कोई ना कोई कोमोर्बिडिटीज जैसे डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, हार्ट प्रॉब्लम है, एस्थमा है, इन पेशेंट्स पे उस वायरस ने ज्यादा इफेक्ट किया था। अच्छा। लेकिन लेटर ऑन हमारे यंगर काफी लोग आते रहे हैं, और ये यंगर लोग उस वक्त आए हैं जब ये ईद के ऊपर जो था ना, क्लोजनेस, एक दूसरे को मिलना मिलाना और मतलब हगिंग किसिंग। मैं आपको क्या बताऊं, आज भी आते आते आपके पास 15 मिनट सिर्फ यहाँ बाहर ट्रैफिक जहाँ पे लोगों का एक हजूम था बाहर सड़कों पे। अब अभी भी लोग बाज नहीं आ रहे, एसओपीज को नहीं फॉलो कर रहे, मास्क पहन ही नहीं रहे। इसलिए तो हम डरते हैं कि खुदा न खासा हमारा सेकंड सर्ज ना आ जाए। डॉक्टर साहब, आप एक बात क्लियरली बताएं, आपकी अपनी इंट्यूशन, आपका अपना एक्सपीरियंस, तजर्बा क्या? ठीक है, पेंडेमिक तो हम सबने अभी पहली दफा ही जिंदगी में देखा है, लेकिन आपने इस मर्ज को बहुत करीब से देखा है। आप क्या समझती हैं जो हालात बाहर हैं, क्या एक सेकंड वेव एक्सपेक्टेड है? अल्लाह ना करे, वैसे हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि लोग बिल्कुल एहतियात नहीं कर रहे। इसकी एहतियात सिर्फ 3 चीजें, जैसे मेरा ख्याल है पूरी दुनिया के मीडिया में सर्कुलेट करते हैं: मास्क, हैंड वॉशिंग एंड डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंसिंग। दीज थिंग्स आर सो इम्पोर्टेंट कि अगर हम हम थोड़े से प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर लें तो किसी को कुछ नहीं होगा। अच्छा, सबके बच्चे तो जाएंगे। हमारा फासला जिस पे हम बैठे, क्या मुनासिब फासला? एग्जैक्टली, दिस इज सेफ डिस्टेंस। और मैं आपसे माजरत करना चाहूंगी कि इस इंटरव्यू के लिए मैंने आपका मास्क उतरवाया, क्योंकि मुझे पता है आप मास्क नहीं उतारती। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप मुझे इसलिए मेरे हॉस्पिटल के स्क्रब्स में देख रही हैं, और पहले मैं भी शुरू में जब अमेरिका के अंदर आया तो मैं देखती थी एवरीबॉडी इज गोइंग इन स्क्रब्स। लेटर ऑन I realized कि it's very important that we should not be carrying this infection home. हम इन स्क्रब्स में आए, घर जाते इन स्क्रब्स को फौरन डाल दें धुलने के लिए, शावर लें, उसके बाद अपने फैमिली मेंबर्स को मिलें, ताकि हमने अपने आप को भी बचाना है और अपने घर वालों को भी बचाना है। आपने बाय द वे घर पे अपने आप को कैसे आइसोलेट किया? शुरू में जब ये केसेस पीक कर रहे थे, आप घर जाती थी तो घर वालों से आइसोलेटेड रहती थी? नॉट रियली, लेकिन 2-3 दफा टेस्ट जरूर कराया था। अच्छा, कराया? अपना भी और अपने घर वालों का भी। और सारे नेगेटिव? माशाल्लाह सब नेगेटिव रहे, क्योंकि वही था ना प्रिकॉशन। जैसे मैं आपके साथ बैठी हूँ, आई वोंट सिट नेक्स्ट टू माय डॉटर्स, आई ऑलवेज कीप अ डिस्टेंस। इसी तरह अपने मियाँ के साथ भी, मतलब हम अभी तक वी हैव नॉट बीन हगिंग, और मतलब मैं अपने बच्चों को बिल्कुल अभी तक नहीं मैं मतलब हग करती हूँ, क्योंकि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। एक तो घर जाते ही आई गो एंड टेक अ शावर इमीडिएटली, सारे कपड़े वो डेटॉल में धुलते हैं, उसके बाद अपने घर के कपड़े पहन के देन आई गो एंड मीट देम। और ये प्रोटोकॉल हमारे सारे डॉक्टर्स जो इन दिनों काम कर रहे थे उन्होंने किया है। अच्छा, आपके अस्पताल में किसी डॉक्टर को कोरोना हुआ? नॉट रियली। किसी कंसल्टेंट के एक आध के कोई सिम्टम हुए हैं, लेकिन वो भी उनके अपनी ही वजह से, नॉट बिकॉज़ ऑफ द हॉस्पिटल कर रहे थे विद कोरोना पेशेंट्स, उनको नहीं, नॉट विद द पेशेंट, नॉट बिकॉज़ ऑफ द हॉस्पिटल पेशेंट्स। खैर, ये तो कोरोना की बात हुई, लेकिन मकसद ये है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो ये भी जान पाए कि डॉक्टर शाहिदा आखिर उन्होंने वो डॉक्टर कैसे आगे लगा, प्रोफेसर कैसे बनी, हुआ क्या, ये क्या कहानी है डॉक्टर साहब? ये तो मैं भी आपको इतने सालों से जानती हूँ, लेकिन कभी ये सवाल नहीं पूछा, आप डॉक्टर कैसे बनी? एक्चुअली हिना जी, आई एम द ओनली डॉटर ऑफ माई पेरेंट्स। अच्छा, तो मेरे भाई है? नहीं, मैं ओनली चाइल्ड। जी, तो मेरे घर वालों को बहुत शौक था कि मैं डॉक्टर बनूं। एक ही बच्चा, उसी को पढ़ा लिखा अच्छा बिल्कुल। तो इसलिए वो इतना इनग्रेव कर दिया था ना दिमाग में कि डॉक्टर बनना है। और कोई और डॉक्टर थे फैमिली में? नहीं, उस वक्त तो कोई डॉक्टर नहीं था। एक्चुअली आई कम फ्रॉम अ बिजनेस, नहीं, आई कम फ्रॉम अ बिजनेस बैकग्राउंड, जहाँ पे एवरीबडी वाज इन बिजनेस। बल्कि मेरे फादर बहुत शुरू में फिल्म प्रोड्यूसर भी रहे हैं। कोयल उनकी पहली मूवी थी एज अ फिल्म प्रोड्यूसर जी। तो लेकिन उनको यही था कि नहीं, बेटी को जो है ना हमने डॉक्टर बनाना है।
وہ اتنا میرے دماغ میں ڈالا کہ I used to be only a bookworm. لیکن آپ کا دل تھا دل سے کہ I wanted to become, پتہ کیا ایکچولی مجھے ڈاکٹر بننے کا اس لیے شوق تھا. میں کہتی تھی کہ اور میری ڈریم تھی کہ I should be able to help جن لوگوں کو کسی بھی قسم کا پرابلم ہو, I should be able to help اور ان کی میں دعائیں لوں. کیونکہ میرا یہ خیال ہے لوگ آپ کو تکلیف میں جتنا یاد کرتے ہیں اور آپ کی کلوزنس ان کے ساتھ ہوتی ہے, میرا خیال ہے نارمل حالات میں اتنی نہیں ہوتی. اور یہ ہاسپٹل اور میرا جو گورنمنٹ کے اندر میں نے کام کیا اس کا پرپز بھی یہی تھا. لیکن آپ کو کبھی کبھی غصہ نہیں آتا تھا کہ والد صاحب جی فلم پروڈیوسر بھی اتنا مزیدار کام اور بزنس فیملی میں بزنس کر لوں یا کچھ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں کوئی کام کر لوں, مجھے ڈاکٹر ہی بنانے, مطلب آپ کو کبھی کبھی فرسٹریشن ہوتی تھی بچپن میں؟ نہیں, بس مجھے یہ تھا کہ مجھے ایکچولی پتہ ہی نہیں تھا کہ I'll be able to do گورنمنٹ جاب. مجھے گورنمنٹ جاب کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا ٹل سچ ٹائم I got married. ہسبینڈ بینگ اے سول سرونٹ, تو میں نے پھر اس وجہ سے جو تھا نا گورنمنٹ جاب جوائن کی. دیٹ واز اے ٹائم مجھے پتا چلا سرکاری نوکری میں ہوتا کیا ہے. ادروائز ٹل سچ ٹائم میرا ایک کانسیپٹ ہوتا تھا جی بی پریکٹس. تو پھر گورنمنٹ جاب جب میں نے جوائن کی ایز رجسٹرار, دین آئی وانٹیڈ ٹو گیٹ مائی اسپیشلائزیشن. اس میں آئی ریئلی یوز ٹو فیل گڈ, کیونکہ میں نے اینستھیزیا بھی اسی لیے آئی بیکاز آئی وانٹیڈ ٹو سی کہ جیسے میں کوئی کام کرتی ہوں میرے سامنے ریزلٹس آ جائیں. یعنی آپ لوگوں کو بے ہوش کرنے کا کام کرتی ہیں. ایکچولی پتہ بے ہوشی سے زیادہ ہوش میں لانا مشکل ہے. بس بے ہوش کر دو بس. سرجن بننے کا شوق تھا, وہ پورا نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ گرلز کی اتنی یہاں پہ ہمارے وہ تھا ہی نہیں, امپورٹنس ہی نہیں تھی. سو دس واز اونلی فیلڈ وچ واز کلوز ٹو سرجری. تو میں نے اس لیے اینستھیزیا کو جب میں نے اڈاپٹ کیا تو مجھے لگتا تھا کہ آئی ایم مائی سیلف ڈوئنگ آل کائنڈ آف سرجریز. پھر اسی دوران اینستھیزیا کے اندر دو چیزیں اور آ گئیں, پین مینجمنٹ اور کریٹیکل کیئر. تو اس سے جو میرا انٹرسٹ تھا نا وہ اور زیادہ بڑھ گیا, کیونکہ لیٹ دیر بی نو پین. ہمارا جو سوسائٹی ہے اینستھیزیولوجسٹ کی وہ یہی کہتی ہے لیٹ دیر بی نو پین, کیونکہ مریض جب پین میں چیختا ہے چلاتا ہے تو بہت مشکل ہوتا ہے. اور ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, آئی واز دا فرسٹ پرسن ان لاہور ہو انٹروڈیوس دس پین لیس ڈیلیوری with epidurals. ہاں جی, میں انگلینڈ سے لاہور لے کر آئی. جی میں نے سنا ہے, میں کنفرم کرنا چاہتی ہوں. ہاں جی بالکل, میں انگلینڈ سے ٹریننگ کے بعد جب آئی ہوں اینڈ آف 86, تو میرے جو استاد سے ان سے میں نے اجازت لی. میں نے کہا جی اگر آپ اجازت دیں تو آئی شوڈ اسٹارٹ دس. انہوں نے کہا بالکل, آئی ایم ناٹ فونڈ آف اٹ بٹ آئی سپورٹ یو. دس از 86, اینڈ آف 86. ہاں جی, تو آئی اسٹارٹڈ. لوگ تو اس وقت ہیزیٹنٹ ہوں گے بہت, انہیں پتہ آئی نو, لیکن اس وقت کچھ 2-3 ہمارے تھے گائنیکالوجسٹ who were forward looking and they were the ones, جی بالکل, they supported it. اچھا, ادروائز کچھ کو یہ ڈر ہوتا تھا جی اگر کمر خراب ہو جائے گی, اس کے علاوہ انہیں یہ تھا کہ جی وہ few people used to believe کہ جی شاید ان کی جو اتھارٹی ہے اس کے اندر کچھ شیئرنگ ہو جائے گی. لیکن میرا آئی نو میرا جو پیشن تھا اس نے مجھے یہاں تک ڈرائیو کیا کہ آئی یوز ٹو بی اپ دا ہول نائٹ. آئی یوز ٹو گو اینڈ گیو دا ٹاپ اپس مائی سیلف. مطلب آئی واز کریزی. یو ہیو ٹو بی کریزی ٹو گیٹ سم تھنگ. تو وہ پھر ماشاء اللہ ہم نے اتنے لوگوں کو ٹرین کر دیا ایپیڈیورل میں کہ ناؤ نو بڈی نوز کہ ایپیڈیورل کیسے انٹروڈیوس ہوا, کتنے اسٹرگل کے بعد. میں لوگوں کو کہا کرتی, جب لوگ مجھے کہتے تھے جی مجھے بتائیں واٹ از دا ڈفرنس, آئی یوز ٹو سے ٹریولنگ ان اکانومی اینڈ ٹریولنگ ان فرسٹ کلاس. تو یہی ہے کہ آپ کو کسی قسم کی درد نہیں ہوگی, یو ول جسٹ سیل تھرو. I like the way you put it because that is pretty much the case. اچھا ڈاکٹر, انسیکیورٹی جو ہوتی ہے نا وہ ہر پروفیشن میں پائی جاتی ہے. ایبسولوٹلی رائٹ. اور سوری یہاں پہ ہمارا جو کرو ہے وہ سارے مرد حضرات ہیں, لیکن میں یہ کہنا چاہوں گی جنرلی کہ عورت جب کام کرنے نکلتی ہے وہاں پہ بہت انسیکیورٹی ہوتی ہے. That's true. ڈاکٹرز کا پروفیشن ایسا ہے, مرد زیادہ ڈاکٹرز نظر آتے ہیں. انسیکیورٹی کا ایلیمنٹ آپ نے تو کافی فیس کیا, بہت زیادہ. بالکل. تو وہ کیسے آپ نے اس سے ڈیل کیا؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ یو ہیو ٹو ورک ہارڈ اینڈ ہارڈر دین دا مین, یور میل کولیگس, بیکاز وہ لوگ کہتے ہیں نا جی خواتین کام نہیں کرتی, اس لیے ان آرڈر ٹو پروو یور سیلف کہ آپ کتنا کام کرتی ہیں آپ کو ایکسٹرا ایفرٹ کرنے پڑتے ہیں. اینڈ آئی واز ریئلی لکی کہ when I became, مقابلہ بازی ہوئی بالکل ماشاء اللہ. when I became, you know, I was the first professor in government of Punjab with fellowship. خاتون, مطلب آدمی تھے پہلے میرے سے پہلے ایک دو, باقی ایرانین بورڈ وغیرہ کر کے آئے ہوئے تھے. مطلب ان کی کوالیفیکیشنز وہ تھی جو ایسی یونیورسٹیز سے تھی جن کو بعد میں
मतलब समझ गए जी. आई थिंक इशारा ही काफी. हाँ, so I did my fellowship and I became professor with fellowship as a female doctor in Punjab, in the government of Punjab. आप डीमोटिवेट नहीं होती थी? नहीं, मुझे बल्कि जब कोई कुछ कहता था तो मुझे ज्यादा उससे इंस्पिरेशन मिलती थी टू डू बेटर. और अब जबकि आप एक इतने बड़े इदारे को हेड कर रही हैं, ऑफ कोर्स अगेन मेल टू फीमेल रेशियो देखा जाए तो खवातीन कम होती हैं, तो उसमें जब एज अ अथॉरिटेटिव फिगर जब आप कुछ डायरेक्टिव देती हैं तो उसे किस तरह परसीव किया जाता है? आई एम माशाल्लाह लकी कि मैं बीइंग वाइफ ऑफ अ सिविल सर्वेंट, वो जिसे कहते हैं ना आपके घर के अंदर कुछ थोड़ी सी आपकी ट्रेनिंग होती जाती है. बिकॉज एज डॉक्टर्स इफ आई से कि डॉक्टर्स आर वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर्स, आई एम सॉरी, मतलब मेरे बहुत सारे कलीग्स इसको पसंद नहीं करेंगे कि व्हाई डिड आई यूज दिस वर्ड. एक्चुअली ये मैंने कुछ जो था ना एडमिनिस्ट्रेशन का अपनी गवर्नमेंट जॉब के अंदर, आई वाज प्रोफेसर फॉर 15 years, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. सो माशाल्लाह दैट वाज अगेन वन ऑफ माय ट्रेनिंग पीरियड्स जहां मैंने अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को ट्रेन किया. नाउ दे आर प्रोफेसर्स आल्सो, एसोसिएट प्रोफेसर, दे ऑल डिड फेलोशिप. तो आपका वो सारा थ्रू आउट चलता रहता है. और इस हॉस्पिटल में तो इट वाज माय ड्रीम कि देयर शुड बी अ हॉस्पिटल इन लाहौर व्हिच शुड वेयर यू एंटर द डोर स्टेप्स एंड फील कि दिस इज अ प्लेस आई विल बी टेकन केयर. इट शुड बी अ पेशेंट फ्रेंडली हॉस्पिटल. अच्छा डॉक, आपने वो बात की थी ना इकोनॉमी और फर्स्ट क्लास, वैसे इस अस्पताल में एंटर होते ही पहले ही जब आप रिसेप्शन डेस्क की देख लें तो लगता है कि जी किसी फर्स्ट क्लास लाउंज को आप एंटर कर रहे हैं. और आपके ऊपर जो कमरे आपने जो वो कमाल कर दिया है, वो भी आपने एक फर्स्ट क्लास एक्सपीरियंस बना दिया. ये आइडिया कैसे आया और हुआ क्या? हम एक्चुअली वी आर प्लानिंग टू हैव मेडिकल टूरिज्म, क्योंकि हमारे लोग बाहर जाते हैं, हम ये कहते हैं कि बाहर से लोग क्यों ना आए. तो इसलिए हमने कुछ प्लान इस तरह किया है. एंड विद द हेल्प ऑफ अ वेरी डियर फ्रेंड नाइला, शी हेल्प्ड अस इन डिजाइनिंग ऑल दीज रूम्स एंड एवरी रूम हैज गॉट अ डिफरेंट पैटर्न. तो उसने फिर वो जो ड्रीम कम ट्रू जिसे कहते हैं ना, उसने उसको प्रैक्टिकल उसमें लेके आई. अच्छा, आपने देखा देखी बहुत सारे और अस्पताल भी ये करना शुरू हो गए, रूम क्वालिटी को, स्टैंडर्ड को बेहतर कर रहे हैं. I am one of those people who says कि जी you should have a standard and people should come in competition to do better than you. देखो इसके दो एडवांटेजेस हैं. पेशेंट को बेनिफिट होगा, सर्विस इंप्रूव करेंगे. तो मैं तो कहती हूँ मेरे से बेहतर लोग आए ताकि वो जो पेशेंट्स है ना उनको फायदा मिले. अच्छा, लेकिन खैर एडमिट होना हॉस्पिटल में कभी एक खुशी की बात नहीं होती, लेकिन खुशी की बात ये होती है कि जब चले कोई दुनिया में आने वाला और चाइल्ड बीइंग डिलीवर्ड, चले वो एक अच्छा खुशी का एक्सपीरियंस है. लेकिन जब वो उस कमरे में जाते हैं वापस, लोग कहते हैं ऐसा लगता है कि 5 स्टार होटल में. आधी बीमारी दूर हो जाती है अगर आपका एम्बियंस अच्छा हो, तो आप बहुत सारी चीजें जो है ना एकदम से आपको रिलैक्स कर देती हैं आपके माइंड को. बिल्कुल बिल्कुल, एब्सोल्युटली. वेल आई थिंक थोड़ा सा अगर अस्पताल को चल के देखें. ऑपरेशन थिएटर जाते जाते एक रास्ते में एक जगह आई है बड़ी इंटरेस्टिंग, ये डॉक्टर साहिबा खुद ही बताएंगे. जी, ये हमारे वो रूम्स हैं जहाँ पे हमने कोविड के पेशेंट्स को जिनको क्रिटिकल केयर की जरूरत नहीं थी उनको रखा हुआ था. दीज आर द रूम्स जहाँ पेशेंट आइसोलेशन में रह रहे थे. ये जो है ये आइसोलेशन वार्ड था पूरा, एक तरह से ये कहेंगे. हाँ जी, नॉन सीरियस पेशेंट्स जो थे, एक्चुअली दीज आर आइसोलेशन रूम्स. हमने जनरल वार्ड तो रखा नहीं हुआ था बिकॉज हर पेशेंट अलग से कमरे में था. ये हमारे एडमिनिस्ट्रेटर कानून साहब थोड़ा सा बताएंगे. अच्छा, जो फैमिली मेंबर्स होते थे वो कहाँ बैठते थे उस वक्त? जो एक्चुअली जी हमारे पास, जिस तरह डॉक्टर साहिबा ने बताया, हमारे पास 3 तरह के मरीज आते थे कोविड के जो थे. एक होते थे बिल्कुल माइल्ड केसेस जो जिनके सिम्टम्स बहुत कम होते थे. एक होते थे माइल्ड टू मॉडरेट जो ज़रा दरमियाने के होते थे. और तीसरे होते थे स्वेयर केसेस. जो माइल्ड केसेस होते थे उनको हम आइसोलेशन वार्ड या आइसोलेशन रूम्स में रखते थे. और जो स्वेयर केसेस होते थे जिनको हम क्रिटिकल केसेस कहते हैं उनको क्रिटिकल एरियाज में, जिस तरह मेडिकल आईसीयू है, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स हैं, वहाँ पर रखे जाते थे.
تاکہ اگر ان کو وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑے گی یا ہائی فلو آکسیجن کی ضرورت ہے تو وہ وہاں پر انہیں کیا جائے. لیکن یہاں وہ اگر آئسولیٹڈ تھے تو ان کے فیملی ممبرس کیا یہیں باہر بیٹھتے تھے؟ جی نہیں, ایز پر دا پالیسی آف دا گورنمنٹ فیملی ممبرز جو تھے ان کو الاؤ نہیں تھا. فیملی ممبرز کو ہم بتا دیتے تھے کہ وہ کس وقت یہاں پر آئیں. زیادہ تر فیملی ممبرز کو یہ ہوتا تھا, وہ جاننا چاہتے تھے کہ ان کے پیشنٹ کی کنڈیشن کیسی ہے. جو کنسلٹنٹ ان کو ٹریٹ کر رہے ہیں وہ ان کو ذرا تھوڑا سا بریف کر دیں کہ ان کا کیا کیا ہے, وہ ڈیلی اپڈیٹ لیتے تھے. تو نارملی ہمارے کنسلٹنٹس جو تھے, جو ان کے ٹائمنگز ہوتے تھے آنے کے, وہ فیملی کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر لیتے تھے, انہیں کمیونیکیٹ کر دیتے تھے. وہ پھر آ جاتے تھے, آ کے ویٹنگ ایریاز میں یا باہر بیٹھ جاتے تھے. ہم نے کچھ جگہیں مخصوص کی ہوئی تھیں جس میں کنسلٹنٹس ان فیملی ممبرز کو بریف کر دیتے تھے, اپڈیٹ دیتے تھے پیشنٹ کی پروگرس کے بارے میں. تو وہ ایریاز بھی ہم نے علیحدہ سے ڈیڈیکیٹ کیے ہوئے تھے تاکہ ان کا بھی زیادہ مکسنگ نہ ہو. تھوڑا سا جو مشکل مرحلہ تھا آپ لوگوں کے لیے وہ اب ختم ہو گیا ہے نا. گورنمنٹ کا یہ سارے پروٹوکولز بنانے کا وہ یہی تھا کہ ایٹ لیسٹ ہیلدی پیشنٹ شوڈ اسٹے اوے فرام دا سک پیشنٹس. ہاں, اور اب ہم جا رہے ہیں آپریشن تھیٹر کی جانب. یہ ڈاکٹر صاحب ہے, بڑا خطرناک سا ایریا لگ رہا ہے. جی, یہ آپریشن تھیٹر کا ایریا ہے. ماڈولر تھیٹر ہیں, ان کے اندر ہر طرح کے ایس او پیز کے مطابق پیشنٹ جو ہیں ان کو لایا جاتا ہے, سرجری ہوتی ہے, ٹوٹلی اسیپٹک طریقے کے ساتھ سارا کچھ کیا جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے لوگ جو آپریشن تھیٹر کے ڈریس میں پھر رہے ہیں, اور یہ ان سب کو ان کپڑوں کے اندر باہر آنے کی اجازت نہیں ہے, نہ ان جوتوں کے اندر آنے کی اجازت ہے. اسی لیے یہ سارے ڈورز بھی آٹومیٹک ہیں تاکہ کوئی پیشنٹ کوئی مطلب کسی بھی قسم کی, جسے کہتے ہیں نا, نو ٹچ ٹیکنیک کے ساتھ ساری چیزیں ہوں. یعنی ٹوٹلی یہ ریڈ لائن لگی ہوئی ایک طرح سے. یہ ہے ہمارا آپریشن تھیٹر میں جو پیشنٹ کو لے کے جاتے ہیں پری آپریٹیو ایریا, وہ اس کے دوسرے اینڈ پہ ہے. اور یہاں سے پیشنٹ باہر آتا ہے پوسٹ آپریٹیو کی طرف, پوسٹ آپ کی طرف. تو اس لیے یہ اپنا مطلب کلین ایریاز اور ڈرٹی ایریاز کو ٹوٹلی الگ کر دیتا ہے اس سے. کیونکہ جب آپ ان پیشنٹ سے آتے ہیں دیٹ از ریلیٹیولی ڈفرنٹ کائنڈ آف ایریا. جو آپ کا پوسٹ آپریٹیو ایریا ہے وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ ہو جاتا ہے. تو اس لیے دونوں ایریاز کے جو پیشنٹس ہیں نا, ان پیشنٹ مطلب بفور سرجری اینڈ آفٹر سرجری پیشنٹس آر ناٹ مکسڈ. لیکن ڈاک ایک بات بتائیں, آپ کو تو عادت ہے آپریشن تھیٹر کے اندر جانے کی, آف کورس یو ہیڈنگ دی اینستھیزیا ڈپارٹمنٹ, لیکن کبھی ایسے ہوا ہے کہ کبھی خوف آ رہا ہو اندر جاتے ہوئے؟ there could be a feeling جہاں پہ آپ پینک ہو رہے ہیں, کبھی ایسا ہوا ہے زندگی میں؟ ابھی تک تو کوئی ایسا ایکسپیرینس نہیں ہوا. آگے کا میں کچھ کہہ نہیں سکتی. ابھی تک تو اللہ میرے بڑا حوصلہ دیا. ہاتھ پیر نہیں کانپے؟ نہیں, جب پیشنٹ بہت سیریس ہوتا ہے, بہت سک ہوتا ہے, obviously اس طرح تو بہت سٹریس ہوتا ہے بہت سک مریضوں کا. لیکن اگر ایون پیشنٹ نہ بھی بہت سک ہو تب بھی سرجری اینستھیزیا فار سرجیکل پروسیجر از ویری اسٹریسفل. اس فارم میں تو سارا وقت ہم ڈرتے رہتے ہیں. لیکن جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ ویسے ڈر آتا ہو جاتے ہوئے, وہ اس طرح کی مطلب وہ ایک ڈفرنٹ قسم کا خوف, اس طرح کی کوئی ایسی چیز نہیں آتی ہے. ہاں, یہ تو خطرناک والا ایریا جس کو میں خطرناک ایریا کہتی ہوں, جو آپریشن تھیٹر. اینڈ لائک آئی سیڈ کہ خدا نہ کرے کہ ضرورت پڑے. بٹ اب چلتے ہیں سکون والے ایریا پہ, وہ ہیں ان کے خوبصورت کمرے. اس تھاٹ پروسیس کے ساتھ بنایا ہے, پلس یہ بھی ہے فار میڈیکل ٹورزم. بھی پہننے کا نہیں دل کر رہا. اچھا ہے آپ ماسک اتار دو, ہم تو ایز ڈاکٹرز وی ہیو ٹو ویئر دی ماسک ان دی ہاسپٹل. ریسیپشن ایریا خاص ایگزیکٹو فلور کے لیے, فار ایگزیکٹو فلور. یہاں پہ پیشنٹ آتا ہے, چیک ان بھی ادھر ہی کرتا ہے اور اس کا چیک آؤٹ بھی ادھر سے. تو یہ تو وہی ہوٹل ہی ہو گیا نا ڈاک. آئیے یہ دیکھتے ہیں کمرے. آئی ایم شور جتنے یہ خوبصورت یہاں پہ یہ کوریڈور ہے, کمرے اس سے اور بھی اچھے ہوں گے, کیونکہ مجھے تو یقین نہیں آ رہا یہ کوئی ہسپتال.
جی جیسے ہنا جی میں نے کہا کہ پرپز یہی ہے کہ یہاں پہ آ کے ایک دم سے دماغ کی تمام ٹینشن دور ہو جائے اور ریلیکسیشن شروع ہو جائے. یہ تھوڑے افورڈیبل کمرے؟ جی یہ افورڈیبل ہیں. اس میں دس از کائنڈ آف سیمی پرائیویٹ وارڈ. ایک کمرے میں ہمارے وہ پارٹیشنز کے ساتھ ہم نے پیشنٹ رکھے ہوتے ہیں اینڈ جو ان کے چارجز ہیں بیڈ چارجز دے آر ویری ویری لو سو دیٹ پیپل کین کم اینڈ گیٹ دا سیم کائنڈ آف ٹریٹمنٹ دیٹ دے گیٹ اٹ ان دا آن دا ایگزیکٹو فلور. کیمو تھراپی وارڈ از دیٹ؟ ہاں جی یہاں پہ کیونکہ کیمو تھراپی کے جو پیشنٹس ہیں وہ آتے ہیں دے کم گیٹ دا کیمو تھراپی ڈن اپنا سیشن کرا کے ہاف ڈے فل ڈے اس کے بعد چلے جاتے ہیں. لیکن چارجز وہی میں آپ سے کہہ رہی ہوں جو سروس ہے وہ وہی اسٹینڈرڈ ہے پورے ہاسپٹل میں جو ہائی اینڈ کا ہے. دیر از نو ڈفرنس ان دا کوالٹی آف سروس. صفائی بھی دیکھ رہی ہوں کہ اسپک اینڈ اسپین کوئی اور جس طرح ڈس انفیکٹ بار بار ہو ہی جا رہا ہے ہاسپٹل. آئی تھنک دیٹس ریئر. اٹ گوز ٹو آور ایڈمنسٹریٹر کرنل عثمان جیلانی صاحب کو سارا کریڈٹ جاتا ہے کیونکہ یو کانٹ امیجن ہنا جی یہ جو کورونا کے دنوں میں یہ سارا وقت ہی واز آن دا ویلز. مطلب ماشاء اللہ انہوں نے جو ہماری سکسیس رہی ہے نا تقریباً 300 پیشنٹس ہمارے پاس آئے ہیں ان دنوں میں. یہ گورنمنٹ آف پنجاب نے بچوں کی ویکسینیشن کے لیے فری آف کاسٹ یہ سینٹر بنا کے دیا ہے جہاں پہ تمام بچے فرام برتھ ٹل دا ایج جب تک ان کو جتنی بھی ویکسینیشن کی ضرورت ہے وہ ساری امیونائزیشن صرف یہاں پولیو اور وغیرہ کی بات نہیں سب کی بات کچھ اٹس فری آف کاسٹ اور یہ حکومت پنجاب کی کرٹسی کے ساتھ یہ رن کا ہے. یہ مجھے نہیں پتا تھا اینڈ آئی تھنک دیٹس اے ونڈرفل تھنگ. جی یہاں پہ ہماری ایک سائڈ پہ جہاں ہم کھڑے ہیں ہماری رائٹ سائڈ پہ جنرل ایمرجنسی ہے اور لیفٹ سائڈ پہ ہمارا چیسٹ پین کلینک ہے جہاں پہ کارڈیک پیشنٹس اپنے پرابلمس کے ساتھ آتے ہیں. But could be an emergency, they can just walk in also. جی ہاں جی بالکل. On this side is the cardiac, specialized in heart. General ہے جس میں میڈیکل سرجیکل ہر طرح کے مریض آتے ہیں اس ایمرجنسی میں. اور اس کے ساتھ ہی اٹیچڈ ایک ہمارا ہے اسٹروک روم جس میں جو اسٹروک کے پیشنٹس ہیں جن کو کہا جاتا ہے عام زبان میں فالج وہ مریض آتے ہیں. وہاں پہ لوگوں کو ہم نے ٹرین کیا ہوا ہے کہ جب وہ پیشنٹ آئے گا اس کی کس طرح سے انہوں نے اسکورنگ کرنی ہے کر کے تو فوراً جو ان کے ریلیونٹ کنسلٹنٹ ہیں ان کو بتانا ہے پھر اس کے اکارڈنگلی اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے پیشنٹ کی. اسٹروک کے مریضوں کا سب سے بڑی گڈ لک یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ ٹائملی آ جائیں جو ان کی 1 آور کی گولڈن ونڈو ہے اس کے اندر ان کی ٹریٹمنٹ شروع ہو جاتی ہے اور کچھ 24 گھنٹوں کے بعد مریض کین واک بیک ہوم کچھ گھنٹوں میں. اچھا یہ ایمرجنسی ایریا میں کہوں گی اس کو. اب مجھے جانا ہے اس مین ریسیپشن پہ. ڈاکٹر صاحبہ شکریہ ادا کروں گی آپ کا آپ کے قیمتی وقت کے لیے بیکاز یو آر اے ویری امپورٹنٹ پرسن ناٹ جسٹ ان دس ہاسپٹل بٹ ان نارمل پیپلز لائفز جو چاہے چھوٹا مرض ہو بڑا مرض ہو اس میں آپ نے ہی کام آنا ہے. تھینک یو سو مچ ہنا جی کہ آپ نے ہمیں اتنا موقع دیا کہ ہم اپنی سروسز کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کر سکیں اور بتا سکیں کہ جی ہم کیا کیا چیزیں کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. فرنٹ لائن پہ تو خاص اس پینڈیمک میں ڈاکٹرز ہی رہے ہیں. دیر آر ریئل ہیروز اینڈ آئی ہیو اے سپر ہیرو آئی رادر سے اسٹینڈنگ رائٹ نیکسٹ ٹو می ونڈر وومن آف پاکستان. اینڈ جو یہ ہسپتال ہے آپ نے شاہکار بنا دیا لاہور شہر کو ایک تحفہ دیا ہے کیونکہ میڈیکل یا میڈیسن ہسپتال یہ تمام ٹرمز سن کے ہم سب ڈر جاتے ہیں خوف زدہ ہو جاتے ہیں لیکن جب آپ خاص اس ہسپتال میں آتے ہیں آپ صرف اس کی انٹرنس ہی دیکھ لیجئے لگتا نہیں کہ کسی ہسپتال میں آئے اور ایک اچھی فیلنگ آنا ٹو فیل گڈ وائل واکنگ انٹو اے ہاسپٹل یہ ایک بہت ریئر بات ہے لیکن نیشنل ہاسپٹل نے اس بات کو صحیح پروف کیا ہے. تھینک یو سو مچ ہنا جی. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. آپ دیکھتے رہیے گا نیوز 1 TV.